गज़ल साहिबा, आज जो जश्न रफ़ीउद्दीन आज जिस तरह से बर्पा हुआ और इस कदर खूबसूरत महफिल और भरपूर महफिल जो सजाई गई, उसके लिए इदारा इजहार और ज़किया गज़ल बिलाशुबा बहुत दाद और मुबारकबाद की मुस्तहिक। गज़ल के चंद शेर इजाज़त। दरवाजे पे टांकती उसने आहट मेरे आने की, दरवाजे पे टांकती उसने आहट मेरे आने की, और हवा में फैल गई सरगोशी एक फसाने की, और हवा में फैल गई सरगोशी एक फसाने की। सारे रिश्ते सारे बंधन कांच का पैकर होते हैं, सारे रिश्ते सारे बंधन कांच का पैकर होते हैं। कांच की फितरत है किरचों से पहले शोर मचाने की। सारे रिश्ते सारे बंधन कांच का पैकर होते हैं, कांच की फितरत है किरचों से पहले शोर मचाने की। बाहर रंगों की बरसात है और अंदर उसकी रिमझिम, बाहर रंगों की बरसात है और अंदर उसकी रिमझिम। ऐसे में तितली को कहाँ फुर्सत है पर फैलाने की। बाहर रंगों की बरसात है और अंदर उसकी रिमझिम। ऐसे में तितली को कहाँ फुर्सत है पर फैलाने की। रोशनदान से धूप का टुकड़ा आकर मेरे पास गिरा, रोशनदान से धूप का टुकड़ा आकर मेरे पास गिरा, और फिर सूरज ने कोशिश की मुझसे हाथ मिलाने की। रोशनदान से धूप का टुकड़ा आकर मेरे पास गिरा, और फिर सूरज ने कोशिश की मुझसे हाथ मिलाने की, मुझसे हाथ मिलाने की। बादल देख के अलगनियों पर कपड़े फैलाए हमने, बादल देख के अलगनियों पर कपड़े फैलाए हमने, और फिर की एक एक से शिकायत उनके भीगे जाने की। बादल देख के अलगनियों पर कपड़े फैलाए हमने, और फिर की एक एक से शिकायत उनके भीगे जाने की। कोई खड़ा है आंखों में फूलों के थाल उठाए हुए, कोई खड़ा है आंखों में फूलों के थाल उठाए हुए, पर मेरी आदत ही नहीं है सजने और सजाने की। कोई खड़ा है आंखों में फूलों के थाल उठाए हुए, पर मेरी आदत ही नहीं है सजने और सजाने की। कितनी ही यादों के हुमेरा रोशन है बेनाम चराग, कितनी ही यादों के हुमेरा रोशन है बेनाम चराग। आज कोई देखे तो रौनक मेरे आईना खाने की। आबदा करामत साहिबा के नाम ही शेर कि कितनी ही यादों के हुमेरा रोशन है बेनाम चराग। आज कोई देखे तो रौनक मेरे आईना खाने की। दरवाजे पे टांकती उसने आहट मेरे आने की, और हवा में फैल गई सरगोशी एक फसाने की। सूरज से हाथ जी। रोशनदान से धूप का टुकड़ा आकर मेरे पास गिरा, और फिर सूरज ने कोशिश की मुझसे हाथ मिलाने की। आड़े तिरछे पत्थर काटने पड़ते हैं,
आड़े तिरछे पत्थर काटने पड़ते हैं, हिज्र में 7 समंदर काटने पड़ते हैं, हिज्र में 7 समंदर काटने पड़ते हैं। ज़ीस्त की छोटी सी फाइल सरकाने को, ज़ीस्त की छोटी सी फाइल सरकाने को कितने सारे दफ्तर काटने पड़ते हैं। ज़ीस्त की छोटी सी फाइल सरकाने को कितने सारे दफ्तर काटने पड़ते हैं। थक जाते हैं जुगनू अच्छे ख्वाबों के, थक जाते हैं जुगनू अच्छे ख्वाबों के, आंखों के 100 चक्कर काटने पड़ते हैं। थक जाते हैं जुगनू अच्छे ख्वाबों के, आंखों के 100 चक्कर काटने पड़ते हैं। दिल के पास अंधेरा सा एक कमरा है, दिल के पास अंधेरा सा एक कमरा है, सदमे उसके अंदर काटने पड़ते हैं। दिल के पास अंधेरा सा एक कमरा है, सदमे उसके अंदर काटने पड़ते हैं। जब लोगों को मिलकर रहना आए नहीं, जब लोगों को मिलकर रहना आए नहीं, बीच से आंगन और घर काटने पड़ते हैं। जब लोगों को मिलकर रहना आए नहीं, बीच से आंगन और घर काटने पड़ते हैं। बीच से आंगन और घर काटने पड़ते हैं। और एक चेहरा तस्वीर से बाहर लाने को, एक चेहरा तस्वीर से बाहर लाने को अच्छे खासे मंजर काटने पड़ते हैं। एक चेहरा तस्वीर से बाहर लाने को अच्छे खासे मंजर काटने पड़ते हैं, अच्छे खासे मंजर काटने पड़ते हैं। और जिनके कद बढ़ जाते हैं बेकामत ही, जिनके कद बढ़ जाते हैं बेकामत ही, ऐसे लोगों के सर काटने पड़ते हैं। जिनके कद बढ़ जाते हैं बेकामत ही, ऐसे लोगों के सर काटने पड़ते हैं, ऐसे लोगों के सर काटने पड़ते हैं। और मौत किसी मामूली चीज का नाम नहीं, मौत किसी मामूली चीज का नाम नहीं, इसके साथ कई डर काटने पड़ते हैं, इसके साथ कई डर काटने पड़ते हैं। पेड़ हुमैरा शहरों की मजबूरी है, पेड़ हुमैरा शहरों की मजबूरी है, बढ़ जाएं तो अक्सर काटने पड़ते हैं। पेड़ हुमैरा शहरों की मजबूरी है, बढ़ जाएं तो अक्सर काटने पड़ते हैं। आड़े तिरछे पत्थर काटने पड़ते हैं, हिज्र में 7 समंदर काटने पड़ते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया। ज़ीस्त की छोटी सी फाइल सरकाने को कितने सारे दफ्तर काटने पड़ते हैं। ये थी हुमैरा रहमान, हमारे न्यूयॉर्क से तशरीफ़ लाई हुई शायरा, खूबसूरत गज़लें पेश कर रही थी। अब मैं गुजारिश करूँगी अपने शहर की शायरा मोहतरमा नुज़हत सिद्दीकी साहिबा से, क्योंकि नुज़हत आपा को मैं हमेशा मेज़बानों में शामिल करती हूँ, लेकिन वो अपनी सीनियरिटी की वजह से ज़ाहिर है इस वक्त पढ़ रही हैं, लेकिन उनकी शफ़क़त, उनकी मोहब्बत हमेशा मेरे साथ रही। उन्होंने मुझे कदम कदम पे हौसला दिया, उनकी वजह से मैंने काफ़ी कुछ कर पाई और उनकी मोहब्बतों की मैं हमेशा मक़रूज़ रहूँगी। मैं गुजारिश करती हूँ मोहतरमा नुज़हत सिद्दीकी साहिबा से कि वो तशरीफ़ लाएँ और अपना कलाम नज़र सामीन करें। इजाज़त से निशां से बेनिशां का राब्ता है, निशां से बेनिशां का राब्ता है,
زمین سے آسماں کا رابطہ ہے اور شب الہام کی چپ بولتی ہے، شب الہام کی چپ بولتی ہے، خاموشی سے بیاں کا رابطہ ہے۔ شب الہام کی چپ بولتی ہے، خاموشی سے بیاں کا رابطہ ہے، اور دیے کی لو ہے مٹی کے بدن میں، دیے کی لو ہے مٹی کے بدن میں، یقین سے بھی گما کا رابطہ ہے، اور مسلسل بہنے والے پانیوں سے میری عمر رواں کا رابطہ ہے، مسلسل بہنے والے پانیوں سے میری عمر رواں کا رابطہ ہے، اور خرد سے بھی سرے صحرائے وحشت، خرد سے بھی سرے صحرائے وحشت، سرے آشفتگاں کا رابطہ ہے، اور میری پہچان بس انسانیت ہے کہ یہ میری پہچان بس انسانیت ہے کہ یہ سارے جہاں کا رابطہ ہے، میری پہچان بس انسانیت ہے کہ یہ سارے جہاں کا رابطہ ہے۔ اگر اجازت ہو تو چھوٹی چھوٹی نظمیں ہیں کہ روح کی گہرائی سے مجھ کو منظر آوازیں دیتا ہے، روح کی گہرائی سے مجھ کو منظر آوازیں دیتا ہے، اور آنکھوں سے دوئی کے سارے پردے ہٹتے جاتے ہیں۔ ایک اور چھوٹی سی نظم ہے کہ منظروں سے صوت کا ایک رابطہ ہے، منظروں سے صوت کا ایک رابطہ ہے، اور منظروں سے سوچ کا ایک رابطہ ہے، اور صوت، منظر، سوچ مل کر شعر کے پیکر میں تصویریں بناتے ہیں۔ ایک اور چھوٹی سی نظم ہے کہ طلسم کائنات کے خاموش سر میں راگنی بھی ہے، طلسم کائنات کے خاموش سر میں راگنی بھی ہے، اور جہاں جہاں بھی سر ہے شاعری بھی ہے، اسی لیے تو جب کتاب دی گئی تو لحن بھی عطا کیا گیا۔ میری پہچان بس انسانیت ہے کہ یہ سارے جہاں کا رابطہ ہے۔ یہ تھی محترمہ نظر صدیقی صاحبہ جو آپ کے سامنے اپنا کلام پیش کر رہی تھی۔ اب میں گزارش کروں گی اس شہر کے ایک سینئر شاعر، اساتذہ میں جن کا شمار ہوتا ہے، میں رشید صدیقی صاحب سے گزارش کروں گی، آپ ہماری مہمان ہیں، میں رشید صدیقی صاحب سے گزارش کروں گی کہ وہ ہمارے مشاعرے میں بس 3 شاعر رہ گئے ہیں سینئر جو یہاں بیٹھے ہوئے ہیں، انشاءاللہ تعالیٰ اس کے بعد ہماری پیاری دوست رضا موسیٰ تشریف لے آئی ہیں، میں ان سے گزارش کروں گی کہ اس کے بعد وہ اپنا سامعین سے تھوڑا سا کچھ ضروری ہے۔ اے میرے خامہ تعزیر ادا دیکھ کے چل، اے میرے خامہ تعزیر ادا دیکھ کے چل، کس کی جانب ہے زمانے کی ہوا دیکھ کے چل، اے میرے خامہ تعزیر ادا دیکھ کے چل، کس کی جانب ہے زمانے کی ہوا دیکھ کے چل، اور دیکھ آئینے کے دونوں ہی طرف ایک ہی عکس، دیکھ یہ وقت ہے دنیا کا خدا دیکھ کے چل، دیکھ آئینے کے دونوں ہی طرف ایک ہی عکس، دیکھ یہ وقت ہے دنیا کا خدا دیکھ کے چل، اور شاید دیکھیں کہ آزمائش ہی تو ہے یہ سفر عہد زوال، آزمائش ہی تو ہے یہ سفر عہد زوال، راستہ دیکھ کے چل، دیکھ ذرا دیکھ کے چل، آزمائش ہی تو ہے یہ سفر عہد زوال،
راستہ دیکھ کے چل، دیکھ ذرا دیکھ کے چل، اور آئینہ توڑ کے یہ کون یکایک نکلا، دیکھ یہ کون تیرے ساتھ چلا، دیکھ کے چل۔ اور سر پہ جب چھت نہ رہے، پاؤں تلے فرش نہ ہو، سر پہ جب چھت نہ رہے، پاؤں تلے فرش نہ ہو، تو خواب و تعبیر کے مابین خلا دیکھ کے چل۔ سر پہ جب چھت نہ رہے، پاؤں تلے فرش نہ ہو، خواب و تعبیر کے مابین خلا دیکھ کے چل۔ سر پہ جب چھت نہ رہے، پاؤں تلے فرش نہ ہو، تو خواب و تعبیر کے مابین خلا دیکھ کے چل۔ اور کرتا رہتا ہے تسلسل سے کوئی مجھ سے کلام، کرتا رہتا ہے تسلسل سے کوئی مجھ سے کلام، گونجتی رہتی ہے کانوں میں صدا دیکھ کے چل۔ کرتا رہتا ہے تسلسل سے کوئی مجھ سے کلام، اور گونجتی رہتی ہے کانوں میں صدا دیکھ کے چل۔ دشت غربت کی تپش، اس پہ ستم یہ کہ رشید، دشت غربت کی تپش، اس پہ ستم یہ کہ رشید، سایہ افغن نہ رہی کوئی دعا دیکھ کے چل۔ دشت غربت کی تپش، اس پہ ستم یہ کہ رشید، سایہ خواب و تعبیر کے مابین خلا۔ سر پہ جب چھت نہ رہے، پاؤں تلے فرش نہ ہو، خواب و تعبیر کے مابین خلا دیکھ کے چل۔ آزمائش ہی تو ہے یہ سفر یہد زوال، راستہ دیکھ کے چل، دیکھ ذرا دیکھ کے چل۔ یہ تھے محترم رشید صدیقی صاحب جو اپنا کلام آپ کی خدمت میں پیش کر رہے تھے۔ اب میں گزارش کروں گی پاکستان سے تشریف لائی ہوئی ہماری محترم شاعرہ، دنیا ادب کا معروف نام، میں شاہدہ آپا کی بھی محبت، میں نے بتایا کہ اس وقت جو لوگ بھی اسٹیج پر یہاں بیٹھے ہوئے ہیں میرے سینئرز، میں ان سب کی محبتوں کی بہت مقروض ہوں۔ میں شاہدہ آپا سے گزارش کرتی ہوں، شاہدہ حسن صاحبہ سے، کہ وہ تشریف لائیں اور اپنا کلام سنائیں۔ بہت شکریہ ذکیہ غزل۔ ویسے تو میں اظہار کے کئی پروگرامز میں اس سے پہلے آتی رہی ہوں، لیکن آج جو لطف آیا ہے اس جشن کا، اور رفیع الدین راز صاحب کی شاعری پر جو گفتگو ہوئی ہے یہاں، جو ماحول بنا ہے، اس کامیابی کا سہرا ظاہر ہے ذکیہ غزل کے سر، جو بہت محنت سے اپنا کام کرتی ہیں، اور میں بہت دلی مبارکباد پیش کرتی ہوں اس فورم کو بھی، اور دعا گو ہوں کہ وہ اسی طرح کامیاب تقاریر منعقد کرتی رہیں۔ میں بہت کم وقت لوں گی آپ کا، کیونکہ وقت کافی تیزی سے آگے بڑھ گیا ہے۔ خواتین حضرات، میں صرف اس زندگی کو لکھتی ہوں جو میرے حصے میں آئی ہے، اور اسی کو میں شاعری سمجھتی ہوں، وہی میں آپ سے شیئر کروں گی۔ بڑا مشکل ہوتا ہے اپنے کلام میں سے کوئی انتخاب کرنا، اور ابھی رشید بھائی اتنی زبردست غزل سنا کے گئے ہیں، دیکھ کے چل۔ کمال یہ ہے کہ ہم شعراء کچھ ایک ہی فریکوینسی میں سوچ رہے ہوتے ہیں، ایک ہی زمانے میں، ایک ہی وقت میں، کیونکہ سب کچھ، سارے لمحات شب و روز ایک سے ہی گزر رہے ہوتے ہیں۔ تو اب ایک کیفیت میں نے بھی اسی طرح لکھی تھی، ردیف کی معنویت مجھے لگتا ہے کہ قریب قریب آ گئی ہے، تو یہ غزل مجھ سے بھی اس طرح سن لیجیے۔ دل دھڑکنے کی صدا غور سے سن، دل دھڑکنے کی صدا غور سے سن، بات کرتا ہے خدا غور سے سن۔
दिल धड़कने की सदा गौर से सुन, बात करता है खुदा गौर से सुन। और मुझसे हर वक्त कोई कहता है, मुझसे हर वक्त कोई कहता है, मैं नहीं तुझसे जुदा गौर से सुन। मुझसे हर वक्त कोई कहता है, मैं नहीं तुझसे जुदा गौर से सुन। और आपको पता है कि मेरी सारी ज़िंदगी कराची में गुजरी है, तो एक कैफियत मेरे शेरों में आपको उधर की नज़र आती रहेगी कि मुझसे हर वक्त कोई कहता है, मैं नहीं तुझसे जुदा गौर से सुन। और आते जाते हुए इन शहरों में, आते जाते हुए इन शहरों में आह भरती है हवा गौर से सुन। आते जाते हुए इन शहरों में आह भरती है हवा गौर से सुन। और सरे किरतास कलम धरते हुए, सरे किरतास कलम धरते हुए अपने लफ्ज़ों का गिला गौर से सुन। सरे किरतास कलम धरते हुए, सरे किरतास कलम धरते हुए अपने लफ्ज़ों का गिला गौर से सुन। और इस खामोशी को भी आवाज़ बना, इस खामोशी को भी आवाज़ बना। दीदे नम की दुआ गौर से सुन, दीदे नम की दुआ गौर से सुन। और कोई दस्तक सी दरे दिल पे है आज, कोई दस्तक सी दरे दिल पे है आज। क्या है दस्तक में छुपा गौर से सुन, क्या है दस्तक में छुपा गौर से सुन। दिल धड़कने की सदा गौर से सुन। सरे किरतास कलम धरते हुए, सरे किरतास कलम धरते हुए, सरे किरतास कलम धरते हुए अपने लफ्ज़ों का गिला गौर से सुन। एक गज़ल के चंद अशार और सुनाती हूँ कि गुज़र के मैं इज़्तिराब जाँ से, गुज़र के मैं इज़्तिराब जाँ से सुकून बेइंतहा तक आई। गुज़र के मैं इज़्तिराब जाँ से सुकून बेइंतहा तक आई। मलाल झेले खुशी तक आई, सज़ा से गुज़री जज़ा तक आई। गुज़र के मैं इज़्तिराब जाँ से सुकून बेइंतहा तक आई। मलाल झेले खुशी तक आई, सज़ा से गुज़री जज़ा तक आई। और अगरचे लफ्ज़ों से मावरा है, मगर वो एक बात है जो दिल में। अगरचे लफ्ज़ों से मावरा है, मगर वो एक बात है जो दिल में। मेरी खामोशी से होते होते मेरे हुरूफ़े दुआ तक आई। मगर वो एक बात है जो दिल में, मेरी खामोशी से होते होते मेरे हुरूफ़े दुआ तक आई। और तुझे खबर क्या जो तेरी आवाज़ ने समात में शहद घोला। तुझे खबर क्या जो तेरी आवाज़ ने समात में शहद घोला। तुझे खबर क्या जो तेरी आवाज़ ने समात में शहद घोला। मैं अपने अंदर तवील चुप से दिले सुखन आशना तक आई। मैं अपने अंदर तवील चुप से दिले सुखन आशना तक आई। और वहीं से जाना मोहब्बतों को जहाँ से नफ़रत का जहर चखा। वहीं से जाना मोहब्बतों को जहाँ से नफ़रत का जहर चखा। और वहीं से ठुकराई दिल ने दुनिया जो चश्मे ना आशना तक आई। वहीं से ठुकराई दिल ने दुनिया जो चश्मे ना आशना तक आई। और ये वो सफ़र था कि जिसमें चेहरे की रंगतें भी बदल रही थीं। ये वो सफ़र था कि जिसमें चेहरे की रंगतें भी बदल रही थीं। बचा बचा कर नक़ूश सादा में हैरत आईना तक आई। बचा बचा कर नक़ूश
सादा में हैरत आईना तकाई। और इस गज़ल का आखिरी शेर कि जो अब भी है तू मुझे मयस्सर, तो इसमें तेरा कमाल क्या है। जो अब भी है तू मुझे मयस्सर, तो इसमें तेरा कमाल क्या है। मैं खुद तेरी जस्तजू में निकली, मैं खुद तेरे नक्शे पा तक आई। मैं खुद तेरी जस्तजू में निकली, मैं खुद तेरे नक्शे पा तक आई। गुजर के मैं इस तरह जान से सुकून बे इंतहा तक आई। मलाल झेले खुशी तक आई, सजा से गुजरे जजा तक आई। मुझसे हर वक्त कोई कहता है मैं नहीं तुझसे जुदा, गौर से सुन। खूबसूरत शेर ये खालिक मोहतरमा शाहिदा हसन पाकिस्तान से हमारी मेहमान शायरा तशरीफ लाई। खूबसूरत गज़ल आप नज़र कर रही थी। यहाँ मैं थोड़ा सा ये वक्त लेना चाहती हूँ कि आपके साथ अगर मुशायरे में लोग ना खड़े हों काम करने के लिए, आपका साथ ना दें, आप कुछ नहीं कर सकते। मैंने यहाँ ये देखा कि अगर आपकी नीयत साफ है और आप सच्चे दिल से कोई काम करना चाहते हैं तो लोग कारवां की तरह शामिल होते चले जाते हैं, जिसकी मिसाल आज का ये इतना बड़ा इवेंट है। और उसकी मेरी दोस्त हिफ्ज़ा मूसा बैठी हुई हैं जिन्होंने आप सब के लिए आज यहाँ डिनर का एहतमाम किया है। मैं चाहती हूँ 2 मिनट के लिए हिफ्ज़ा आप यहाँ आ जाइए या बाद में बोलेंगी। चलिए अस्सलामुअलैकुम मौज़ूम ख़वातीनो हज़रात, मोहतरम शोराए कराम, और बहुत मैं शुक्रिया अदा करना चाहूँगी ज़किया ग़ज़ल साहिबा ने जिन्होंने मुझे इसका हिस्सा बनने के लिए एक मौका दिया। एज अ ओवरसीज़ पाकिस्तानी हमें बहुत कम मौका मिलता है अपनी ज़बान से और अपने अदबी कल्चर से का हिस्सा बनने का और उसका पार्ट बनने का और इस तरह की महफिल में आने का और एक्सपीरियंस करने का। इसको मैं सबसे पहले इदारा इजहार की रूह रवां जो ज़किया ग़ज़ल साहिबा है उनको बहुत बहुत मुबारकबाद देना चाहूँगी इस पुरवकार तकरीब का इंतज़ाम करने का। इदारा इजहार 2003 से अदब के मंजरनामे में जलवागर हुआ और पूरी आबो ताब से जगमगा रहा है और बिला तफरीक सताइश की परवाह किए बगैर अपने कलम कबीले के लिए उनकी इज़्ज़त और नामूस के लिए काम कर रहा है। ज़किया ग़ज़ल साहिबा कलम से जुड़े अदबी लोगों को यकजा करने में मसरूफ़ हैं और मुझे खुशी है कि मैं इस इदारे इजहार के साथ इसके सालाना प्रोग्राम में इसका हिस्सा बन सकी और मुझे इस बैनर के तले अपनी उर्दू ज़ुबान की खिदमत करने का मौका मिला। मैं रफ़ीउद्दीन राज साहब को इस जश्न की मुबारकबाद पेश करना चाहूँगी और शुक्रिया अदा करना चाहूँगी कि उन्होंने हमें इज़्ज़त दी और यहाँ पे इसका हिस्सा बने। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। और एंड में मैं ये बताना चाहूँगी थोड़ा सा अपना इंट्रोडक्शन कि मेरा नाम हिफ्ज़ा मूसा है और मैं नॉमिनेशन सीख कर रही हूँ प्रोविंशियल लिबरल्स की तरफ से मिसिसागा एरन मिल्स से। और ये जो भी इस राइडिंग में रहता है मिसिसागा एरन मिल्स में, मुझे आप सबकी सपोर्ट और आपकी दुआओं की ज़रूरत है। मैं यहाँ पे होंगी, जो उस एरिया में मुझसे आके मिल सकता है और मेरी हेल्प करें और सपोर्ट करें। और इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि हमारे लोग यकजा हों और इकट्ठे हों और हम इस पॉलिटिकल प्रोसेस का भी पार्ट बने। थैंक यू वेरी मच। फ्यूचर की सियासतदान है ये मोहतरमा हिफ्ज़ा मूसा साहिबा, आप इन्हें सपोर्ट कीजिएगा। अब हमारे मुशायरे में 3 सीनियर अहम शायर रह गए हैं जिनमें मोहतरम ज़ामिन जाफ़ी साहब हैं, मेहमान खुसूसी मोहतरम डॉक्टर तक़िया अब्दी साहब हैं और साहिब जश्न मोहतरम रफ़ीउद्दीन राज साहब हैं। तो क्या ही अच्छा है कि मैं इस मौके पर
اپنے ہر دل عزیز بھائی ضامن بھائی کو زحمت دوں کہ وہ تشریف لائیں اور اپنا کلام سنائیں. اور مشاعرہ مجھے یقین ہے کہ جس طرح وہ کلام پڑھتے ہیں وہ حاضرین کو محسوس اتنا کریں گے کہ آپ لوگ انہیں جانے نہیں دیں گے. خواتین و حضرات، ابھی پچھلے سال ہندوستان میں ایک عالمی کانفرنس ہوئی تو اس میں جانے کا اتفاق ہوا، تو وہاں کچھ مشاعرے پڑھے. عجیب سما نظر آیا وہاں پر کہ بلکہ میں کچھ نہیں بتاؤں گا، آپ شعر سن لیجیے، آپ ہی سمجھ میں آ جائے گا کہ کیا ہوا وہاں پہ. کلام میرا ہے، پڑھ رہا ہوں میں اپنے چچا مرحوم سید محمد جعفری کی لہن میں. عنوان ہے نظم کا بزم شعر، کہ ایک بزم شعر میں یہ فضا پیش و کم رہی، ایک بزم شعر میں یہ فضا بیش و کم رہی، صنف سخن سے صنف سخنور اہم رہی، صنف سخن سے صنف سخنور اہم رہی، اور داد و دہش مطابق ہر زیر و بم رہی، اور علم و ہنر نے صبر کیا آنکھ نم رہی، اور ذوق سلیم رفعت فن ڈھونڈتا رہا، حسن ادا میں حسن سخن ڈھونڈتا رہا، ذوق سلیم رفعت فن ڈھونڈتا رہا، حسن ادا میں حسن سخن ڈھونڈتا رہا. تو داد سخن تھی شور قیامت لیے ہوئے، سامع ہر ایک تھا خواہش سبقت لیے ہوئے، اور تحسین ناشناس تھی وحشت لیے ہوئے، تحسین ناشناس تھی وحشت لیے ہوئے، میں تھا دعائے ثقل سماعت لیے ہوئے، میں تھا دعائے ثقل سماعت لیے ہوئے، اور کیا کچھ نہ لہن شاعر خوش دہن میں تھا، کیا کچھ نہ لہن شاعر خوش دہن میں تھا، مفہوم بطن شعر میں تھا کچھ بدن میں تھا، مفہوم بطن شعر میں تھا کچھ بدن میں تھا. تو منظر تھا میری چشم گنہگار سے بلند، منظر تھا میری چشم گنہگار سے بلند، توصیف شعر شعر کے معیار سے بلند، اور تعبیر خواب شاعر نادار سے بلند، سائے کو شوق تھا کہ ہو دیوار سے بلند، سائے کو شوق تھا کہ ہو دیوار سے بلند. تو اشعار تھے کسی کے تو پڑھتا تھا کوئی اور، پاتا تھا داد کوئی تو کوڑتا تھا کوئی اور. ایسا ماحول خوشگوار تھا دادوں سے دد کا تھا، تنقید کا تھا ڈر نہ کسی رد و قد کا تھا، گویا کہ ہر کلام کا درجہ سند کا تھا، اور تحت و شعور شور مگر نام و قد کا تھا، اور تحسین باہمی تھی کہ جولانیوں پہ تھی، کاغذ کی ناؤ فخر کنا پانیوں پہ تھی. اور صاحب یہ آخری بندے غالب کا مصرع ہے کہ ایسا کہ نانے کوچے دلدار دیکھنا،
ایسا کہ نانے کوچے دلدار دیکھنا، اب قتل شیر و گرمی بازار دیکھنا، ایسا کہ نانے کوچے دلدار دیکھنا، اب قتل شیر و گرمی بازار دیکھنا، لوگوں کا فہم شیر سے انکار دیکھنا، لوگوں کا فہم شیر سے انکار دیکھنا، شاعر کا داد لینے پہ اصرار دیکھنا، لوگوں کا فہم شیر سے انکار دیکھنا، شاعر کا داد لینے پہ اصرار دیکھنا۔ تو شعر و سخن پہ وقت یہ آنا تھا دوستو، اہل ادب کو یہ بھی نبھانا تھا دوستو۔ تو صاحب یہ ایک نظم تھی، اور میں اس شرط پہ پڑھ رہا ہوں کہ مجھے غزل کے 2-3 شعر سنانے کی اجازت ملے گی، یہ دے دی ہے۔ غزل کیا ہے، وہی حالات کی طرف ذہن چل جاتا ہے جو ہمارے یہاں کے ہیں۔ جناب صدر کی اجازت سے غزل کے چند اشعار کہ سنے ہجوم تمنا اب اس مکان سے نکل، سنے ہجوم تمنا اب اس مکان سے نکل، کہیں بھی رہ تو میرے دل سے جا یہاں سے نکل۔ سنے ہجوم تمنا اب اس مکان سے نکل، کہیں بھی رہ تو میرے دل سے جا یہاں سے نکل۔ اور بتا دیا تھا کہ کھل جائے گا یقین کا بھرم، بتا دیا تھا کہ کھل جائے گا یقین کا بھرم، کہا تھا عقل سے مت حلقہ گماں سے نکل، کہا تھا عقل سے مت حلقہ گماں سے نکل، اور یہ کائنات سنبھل جائے گی بشرط یہ ہے ادھر مکان سے میں نکلوں تلا مکان سے نکل۔ بس آپ 3 شعر کی محفل ہے۔